अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहनों भाइयों प्यारे दोस्तों, तमाम दोस्तों को, पूरी दुनिया को, मेरी तरफ़ से देखने सुनने वालों को मेरी तरफ़ से ईद उल फ़ितर मुबारक हो जी। ईद उल फ़ितर के मौके पे मैं आज फिर अपना एपिसोड लेके आई हूँ। इस स्टोरी को सुनें, लाइक करें, फॉलो करें और हमारी हिम्मत बने, क्योंकि जब हम इस स्टोरी को लेके आते हैं आपको सुनाने के बाद कुछ 4 घंटे हमें रोना पड़ता है, अपना ज़ख़म ताज़ा करते हैं, उस ज़ख़म को फिर हम सीते हैं, फिर कुछ दिन भूल जाते हैं, फिर दोबारा स्टोरी को आगे लेके आते हैं। जी, मैंने स्टोरी छोड़ी थी अपनी फ्रेंड से। मेरी ज़िंदगी में कठिन वक़्त आए, मुझसे हर चीज़ वो छीन ली गई, औलाद तक छीन ली गई, जो बहुत बड़ी नेमत होती है वो भी ले ली गई। मैं सड़कों पे आ गई, वालिद के पास गई, वालिद ने कहा मैं नहीं रख सकता, मैं मजबूर हूँ। स्टेप मदर ने मारा, भाई ने मारा, मार खाने के बाद फिर मैं वापस लाहौर आ गई। आके अपनी मामी को बोला, जो कि मेरा पल पल साथ दे रही थी। मेरे मामू छोटे थे, वो पल पल साथ दे रहे थे, लेकिन उनकी 2 फैमिलियाँ थी, वो भी बटे हुए थे। मैंने कहा मुझे सिर्फ इतना सहारा चाहिए कि आप लोग मेरे सर पे रहें, मैं अपना कुछ ना कुछ करूँगी, अपनी पेट पालने के लिए मैं काम करूँगी। खैर, उन्होंने कहा कि बेटा जहाँ तक हमसे सपोर्ट हुआ हम तेरी करेंगे। मौला उस मामी को खुश रखे। पता नहीं लोगों की मामियाँ कैसी होती है, मेरी वो मामी बहुत अच्छी थी। मेरी मामी, वो कहते हैं ना मामी माँ की जगह पे होती है, और वाकई उन्होंने माँ का बन के आज तक मेरी वो माँ बनी हुई है। मेरे दुख सुख में आज तक वो मेरे साथ खड़ी होती है। मैंने जॉब ढूंढी, मैंने एक फ़ाइन फैक्ट्री थी जहाँ पे ये प्लास्टिक के शॉपर बनते हैं, वहाँ पे मुझे एक मेरी दोस्त की वजह से मुझे जॉब मिली, जो कि मैंने थोड़ा अरसा ही की। उसके बाद मैं फिर एक और जगह जॉब की, क्योंकि वो लोग कुछ और चीज़ मांगते थे। फिर जब औरत अकेली तनहा निकलती है, दुनिया को पता चलता है, तो फिर लोगों के ज़हन और माइंड और होते हैं। नौकरियां दी तो जाती हैं, लेकिन शो पीस बना के नहीं, एक जिस्म नोचने के लिए। लेकिन मैं वो उनकी हवस पूरी ना कर सकी, तो मुझे कह दिया गया कि नहीं, आपको काम का तजर्बा नहीं है, आप कहीं और ट्राई कर लें। खैर, वो जॉब छोड़ी, एक और जगह पे चली गई। कलमा चौक में वो जनरेटर का काम करते थे, उनको ऑफिस में लेडीज़ चाहिए थी। किसी ने कॉल की, बताया उनको, और उनको कहा कि हमारी मिलने वाली आपी हैं, आप उनको रख लें। मैं वहाँ पे चली गई। वहाँ पे भी माशाल्लाह उस भाई की दाढ़ी बहुत बड़ी। 2-4 दिन तो उन्होंने देखा कि शायद ये नर्वस हो जाएंगी, बात खुद ही कर लेंगी। इसी तरह चलते चलते 15 दिन हो गए। 15 दिन के बाद उन्होंने बैठाया, उन्होंने बात की। मैंने कहा सॉरी सर, मैं ये नहीं कर सकती। उन्होंने मुझे 15 दिन जॉब की पेमेंट की। मैं फिर वापस आ गई उसी दोस्त के घर, जिसके घर में ठहरी हुई थी, अपनी सहेली के घर। उसने फिर अपने बॉयफ्रेंड को बोला कि शमा मजबूर है, इसको कहीं जॉब लगवाओ। वो डाइवो में थे, इंचार्ज थे। उन्होंने मेरी सीवी जमा करवाई, उन्होंने मुझे लगवाया। खैर, मैं प्रॉपर अपना काम स्टार्ट हो गया मेरा। मैं जॉब पे जाना स्टार्ट हो गई। आहिस्ता आहिस्ता मैं हॉस्टल चली गई। मैंने कहा मैं अब इस पे बोझ नहीं बनूंगी। जब मैंने अपनी नौकरी का पहला दिन स्टार्ट किया, मुझे ट्रेनिंग के लिए भेजा गया भक्कर की साइड पे, और मुझे स्टिल आंखें ऐसे रख के ना झमकनी है, ना इधर देखना है, ना इधर देखना है, मुझे सिर्फ पहले स्क्रीन पे देख। मुझे वो आंखें भी अपनी चमकनी नहीं थी। मेरा काफ़ी सफ़र था लाहौर से, और नींद, ज़ाहिर है बस चले, गाड़ी चले, नींद ना आए। खैर, सर्विस के लिए साथ एक लड़की भी थी, बताने के लिए कि ट्रेनिंग चल रही थी। ट्रेनिंग के दौरान अचानक दिन भी पहला हो, नींद भी आ जाए। अब वो लड़की पीछे मेरी बैक वाली सीट पे, मैं जो ड्राइवर हजरात हैं उनके फ्रंट पे एक सीट होती है हमारी, मैं वहाँ पे बैठ गई। मेरी अचानक आंख लग गई। मुझे ड्राइवर ने उठाया नहीं है, मुझे
پیچھے سے زور سے دھکا دیا، میرا یہ سر جا کے بونٹ پہ لگا۔ میں نے آنکھیں کھولی، کہتے ہیں تیری ٹریننگ چل رہی ہے، اس طرح نہیں کام ہوتے۔ اور ایسے ایسے جگہ پہ آپ لوگوں کی جاتی ہے بسز سروس کہ جہاں پہ آپ آنکھیں کھول سکتی ہیں، ڈرائیور اگر سو گیا تو آپ نے ڈرائیور کو جگانا ہے، تو جب آپ خود ہی سو جائیں گی تو ڈرائیور کیسے جاگے گا؟ یہ ذمہ داری ہوتی ہے، اتنے پسنجر لے کے ہم لوگ پسنجروں کو جا رہے ہوتے ہیں، تو یہ پسنجر جو ہے یہ ہماری ذمہ داری ہوتی ہیں۔ میں نے معذرت کی، خیر اسی طرح 2-3 دن گئی، لگاتار ٹریننگ پوری ہوئی۔ مجھے روٹ ملا لاہور سے ملتان کا، انہوں نے کہا کہ 5 گھنٹے کا سفر ہے، ابھی نیو ہے، ان کو یہی روٹ دیا جائے۔ میرا آنا جانا شروع ہو گیا۔ اللہ کا شکر ہے کہ مجھے سیلری ملنی سٹارٹ ہوئی، لیکن بیوقوف تھی نا، ایج نہیں تھی، وہ لوگوں پہ بھروسہ کر جاتی تھی۔ بھروسہ کیا، ایک دوست بنا، اس پہ بھی بھروسہ کیا، کچھ سیلری کا حصہ پاس رکھنا، کچھ کہنا کہ چل اپنے تو اکاؤنٹ میں جمع کروا دے، جب میرے پیسے کافی اکٹھے ہو جائیں گے میں کیوں اپنا گھر بنا لوں گی، کیونکہ جو کہ بابا نے تو دینا نہیں ہے کچھ بھی مجھے، وہ انصاف نہیں میرے ساتھ کر رہا ہے۔ خیر اس دوست کو پہلے تو لالچ نہیں تھا، بڑا اچھا انسان تھا، چلتی رہی زندگی کی گاڑی۔ ایک دن مجھے کال آئی پتوں کی سٹی سے کہ میرے بابا فٹ پاتھ پہ ہیں 2 دن سے، میرے بھائی نے اور میری ماں نے گھر سے نکال دیا ہوا ہے، اور ان کی حالات بہت خراب ہیں، کسی ٹائم بھی وہ دم دے سکتے ہیں۔ تو ہمیں انہوں نے نمبر دیا کہ میری اس بیٹی کو بلا دے۔ میں بڑا روئی کہ آج اس بیٹی کی یاد آئی جو سڑکوں پہ خاک چھانتی رہی، لوگوں کے جسم لوگوں کا نوالا بننے کو چلتا رہا، لوگوں نے نوچنے کو کرا، لیکن اپنی ہمت پہ چلتی رہی، جسم نوچنے نہ دیا کسی کو۔ معاشرہ تو یہ ہے کہ اکیلی عورت کا سہارا نہیں بنتا، کوئی بھائی کی صورت میں، کوئی بہن کی صورت میں، کوئی بیٹے کی صورت میں، صرف چہرے کی شکل دیکھی اور جسم نوچا۔ خیر مجھے میری ہاسٹل کی لڑکیوں نے، میری ہیڈ نے سمجھایا کوئی بات نہیں، اس رب نے تمہیں توفیق دی ہے اب کہ شاید تو اپنے باپ کی خدمت کرے، اور کچھ ماں کی خدمت تو نہیں کر سکی جو دنیا میں نہیں ہے، باپ کی خدمت کر کے جنت لے لے۔ خیر مانی میڈم کی بات، ان سے بولا، انہوں نے مجھے گاڑی لے کے دی رینٹ پہ، مجھے بولا کہ تیرے ساتھ ڈرائیور جائے گا، تو جو ہے اپنا جاؤ اور اپنے بابا کو لے آؤ، جہاں تک ہم سے سپورٹ ہوگی تیری کریں گے یار، میں کوشش کروں گی کہ تیری سیلری بڑھ جائے تھوڑی سی۔ میں بتوں کی گئی، اپنے بابا کو لائی، اپنے بابا کو اس حال میں دیکھا کہ فقیروں کے حال میں نے دیکھا کہ جنہوں نے کبھی کپڑے گندے نہیں پہنے تھے، انہوں نے فقیروں کا حال بنا ہوا میں نے دیکھا۔ اور مجھے شہر کے لوگوں نے بولا کہ بیٹا تو ان کی بیٹی ہے، میں نے کہا جی، کہتے ہیں ہاں یہ کل سے کہہ رہے تھے میری بیٹی ڈائیوو میں جاب کرتی ہے، اس کو فون کر دیں۔ ہم نے کہا اگر ڈائیوو والی بچی تیری بیٹی ہے تو اپنے گھر کیوں نہیں رکھ سکا اس کو؟ تو بتاتا کچھ نہیں تھا، ہمیں صرف روتا تھا۔ خیر اپنے بابا کو لیا، گاڑی میں بٹھایا، واپسی کی تیاری کی کہ چلے ان کو جا کے خدمت کرتی ہوں۔ آج میں یہ سٹوری یہیں پہ چھوڑوں گی، آپ کی دعاؤں کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ اس بہن کے لیے دعا کیجیے گا کہ مجھے رب کریم صبر اور شکر عطا فرمائے، جو کہ آج بھی در بدر کی ٹھوکریں کھا رہی ہے۔ میرا رب میرا خود وسیلہ بنے، نہ کہ میرا کوئی انسان وسیلہ بنے۔ انسان کے وسیلہ نہیں بنتے ہیں، وہ تو عز و منتشا، وہ تو ذل و منتشا۔ اپنی دعاؤں میں اس بہن کو، اس بیٹی کو یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ جی۔